फितरतें सब इंसानी थीं, फितरती ही था वो रब। खून ए खुद से सनी तलवारें थीं, खेले हुकूमत था सब। हज़रत अली का दौरे खिलाफत और हज़रत आयशा का अली से उस्मान की मौत का बदला। खून के बदले खून। मुसलमानों का फितनाए अव्वल यानी फर्स्ट मुस्लिम सिविल वॉर, जो कि तीसरे खलीफा उस्मान की मौत के बाद शुरू हुआ। अपने पिछले वीडियोस में मैंने इस्लामिक किताबों के रेफरेंसेस के साथ ये बात साबित की कि उस्मान एक ऐसा खलीफा था जिसकी खिलाफत में पूरी मुस्लिम कम्युनिटी उसकी हुकूमत के गलत फैसलों की बिना पर उसके खिलाफ हो गई थी, और आखिर में उस्मान की खिलाफत से तंग आकर मिस्र, बसरा, कूफा और बाकी तमाम जगह से मुसलमानों ने मदीना आकर अपने इस तीसरे खलीफा को उसके ही घर में तकरीबन 40 दिन कैद करके उसे भूखा प्यासा कत्ल कर दिया था। और उसके जनाजे पर कोई शख्स भी मौजूद नहीं था, ना अली, ना तलहा और ना जुबैर, और ना ही कोई और, बल्कि उल्टा उसके जनाजे पर लोगों ने पत्थरों से हमला भी किया था। मगर अब उसकी मौत के बाद खिलाफत की लालच में आकर अली, मुआविया और आयशा की सेना ने हजारों मुसलमानों को जंगे जमल, जंगे सिफीन और जंगे नहरवान में कत्ल करवा दिया, जिसे फर्स्ट मुस्लिम सिविल वॉर भी कहा जाता है, जिसे हम आज की इस वीडियो में डिटेल में दलीलों के साथ जानेंगे। पॉइंट नंबर 1, अली की खिलाफत। तीसरे खलीफा उस्मान की मौत के बाद कुछ अरसे तक मुसलमानों का कोई भी चौथा खलीफा मुकर्रर नहीं हुआ था, क्योंकि कई लोगों ने खिलाफत को खुद के लिए चुन लिया था और बहुत सारे लोग अली की खिलाफत के लिए भी राजी नहीं थे। बाद में बागी जमात जो उस्मान के खिलाफ बगावत कर रही थी और जिन्होंने उस्मान को कत्ल भी कर दिया था, जिनका सरदार मोहम्मद बिन अबू बकर था, यानी अली का सोतेला बेटा, इन्होंने अपना चौथा खलीफा अली को चुन लिया, क्योंकि इनकी तादाद करीब 8000 थी और ये मदीना पर हावी हो गए थे। इसलिए इन्होंने लोगों से जबरदस्ती अली की बैत करवाना भी शुरू कर दिया। बागियों ने मदीना के लोगों से अली की जबरन बैत करवाई। इन्होंने तलहा और जुबैर को भी बुलवाया और फिर तलहा के सर पर खंजर रखकर इसे मौत की धमकी दी कि या तो अली को खलीफा तस्लीम करो या फिर ये खंजर तुम्हारे सर में भोंक दिया जाएगा। इस पर तलहा और जुबैर अली की बैत करने पर मजबूर हो गए और इन्हें देखकर और लोगों ने भी अली की बैत कर ली। हालांकि तलहा और जुबैर ये दोनों अबू बकर के रिश्तेदार थे और अशरा मुबाशरा में भी शामिल थे, यानी वो 10 लोग जिन्हें जन्नत की बशारत हासिल थी। इसलिए ये चाहते थे कि खिलाफत इन्हें मिले, मगर मदीना में रहकर इन्हें अली की बैत करने पर मजबूर होना पड़ा, क्योंकि अगर ये ना करते तो इन्हें कत्ल कर दिया जाता। अली को भी पता था कि ये वही तलहा है जो लोगों को उस्मान के खिलाफ भड़का रहा था, और बाद में तलहा और जुबैर ये दोनों ही खिलाफत के लिए बगावत कर सकते हैं। इसलिए अली भी चाहता था कि इनसे तलवार के दम पर बैत करवाई जाए। इसके बाद मदीना से मुहाजिरीन और अंसार यानी मक्का और मदीना के लोगों से अली की बैत करवाने के बाद इन्हें 35 हिजरी 656 ईस्वी में अली को चौथा खलीफा मुकर्रर कर दिया गया। अब तलहा और जुबैर खलीफा बनने में नाकाम हो गए। तब इन्होंने अली से गवर्नरी मांगी, जिसके लिए अली इनसे राजी नहीं था। तलहा और जुबैर अली की बैत करने के बाद अली से कूफा और बसरा की गवर्नरी मांगते थे, मगर अली ने खासा तवज्जो नहीं दी। बाद में दोनों बहाना करके कि इन्हें काबे का तवाफ करना है, मदीना से निकलकर मक्का की तरफ रवाना हो गए, ताकि वहां जाकर लोगों को जमा करें और फिर अली को खिलाफत से हटा सकें। पॉइंट नंबर 2, जंगे जमल। उस्मान के कत्ल के वक्त आयशा मक्का में थी। जब इन्हें उस्मान के कत्ल की खबर मिली तब उन्होंने अपना हज मुकम्मल करने के बाद तुरंत मक्का से वापस मदीना की ओर रुख किया। रास्ते में इन्हें लोगों ने इत्तला दी कि उस्मान के कत्ल के बाद नया खलीफा तलहा को चुन लिया गया है। ये सुनकर आयशा खुश हुई और मदीने का सफ़र जारी रखा, मगर बाद में पता चला कि बागियों ने अपना नया खलीफा तलहा को नहीं बल्कि अली को चुन लिया है। यह सुनकर आयशा ने मदीना जाने का इरादा छोड़ दिया और वापस गुस्से में मक्का की तरफ मुड़ गई। जब उस्मान की मौत की खबर मिलने के बाद आयशा वापस मक्का की तरफ चली गई
تب کہنے لگی کہ عثمان کو تو بے گناہ شہید کر دیا گیا ہے، حالانکہ ان کے قتل سے پہلے خود عائشہ صحابہ کے مجمع سے کہتی تھی کہ عثمان کو قتل کر دو، وہ اب کافر ہو گیا ہے، اللہ عثمان کو ہلاک یعنی تباہ و برباد کر دے۔ اصل میں معاملہ یہ تھا کہ عثمان کی خلافت سے تنگ آ کر اسے عثمان سے نفرت ہو گئی تھی، اسی لیے اس کی موت کی خبر سنتے ہی یہ مکہ کی طرف روانہ ہو گئی، اور جب حج کرنے کے بعد یہ مکہ سے مدینہ لوٹ رہی تھی اور راستے میں اسے بتایا گیا کہ اگلا خلیفہ علی کو چنا گیا ہے، تب یہ واپس مکہ لوٹ آئی، کیونکہ یہ علی کی بیعت نہیں کرنا چاہتی تھی۔ عثمان کے مقابلے میں عائشہ علی سے زیادہ نفرت کرتی تھی، جس کے کئی کارن تھے، جیسے کہ رسول کے زمانے میں جب ان پر زنا کا الزام لگایا گیا تب علی نے رسول سے کہا تھا کہ وہ عائشہ کو طلاق دے دیں، آپ کو تو ایسی بہت سی عورتیں مل جائیں گی۔ اس واقعے سے عائشہ علی سے نفرت کرنے لگی تھی۔ دوسرا کارن یہ تھا کہ رسول کی پہلی بیوی خدیجہ اور لونڈی ماریا قبطیہ سے بھی رسول کی اولادیں ہوئی تھیں، اور رسول کی بیٹی سے شادی کرنے کے بعد علی بھی رسول کے وارث بن گئے تھے، مگر عائشہ کو کوئی اولاد نہیں ہوئی تھی۔ خیر، آخر میں یہ مکہ والوں کو اب علی کے خلاف بھڑکانے لگی، اور پھر لوگوں نے بھی ان کی باتوں پر لبیک کہا۔ خون کے بدلے خون۔ عثمان کی موت کے بعد طلحہ اور زبیر مدینہ سے مکہ کی طرف روانہ ہوئے اور عائشہ کو اس معاملے کی خبر دی۔ پھر یہ لوگ مدینہ سے بصرہ کی اور روانہ ہوئے تاکہ علی کے خلاف جنگ کر سکیں۔ عائشہ علی سے اپنی ذاتی دشمنی کا بدلہ لینا چاہتی تھی، اس لیے یہ طلحہ اور زبیر کے ساتھ ہو گئی۔ بصرہ میں طلحہ اور زبیر کے سپورٹرز تھے، اسی لیے یہ لوگ مکہ سے بصرہ کی طرف روانہ ہو گئے تاکہ ایک بڑا لشکر تیار کر کے علی کو خلافت سے ہٹا سکیں۔ کہا جاتا ہے کہ ان کا ارادہ صرف عثمان کے خون کا بدلہ لینا تھا، مگر ایسا بالکل نہیں ہے، کیونکہ علی، عائشہ، معاویہ تینوں کی ہی فوجوں میں عثمان کے قاتل موجود تھے، اور ان کا ارادہ بس سامنے والے کو خلافت سے ہٹا کر خود خلیفہ بننا تھا۔ جب عائشہ کی ملاقات ابن عباس سے ہوئی تب وہ ان سے طلحہ کی تعریف کرنے لگی اور کہا کہ اگر طلحہ ہمارا اگلا خلیفہ بنتا ہے تو پھر یہ اپنے چچا زاد بھائی ابو بکر کے طریقوں پر چلے گا۔ پھر عائشہ بھی اپنی فوج کو لے کر بصرہ کی طرف روانہ ہوئی تاکہ یہ علی سے جنگ کر سکے اور بصرہ والوں کو بھی اس کام میں شامل کر سکے۔ بصرہ جا کر علی سے لڑنے کی دعوت عائشہ نے نبی کی باقی بیویوں کو بھی دی، جیسے حضرت حفصہ اور حضرت ام سلمہ، مگر تمام امہات المومنین نے جنگ پر جانے سے صاف انکار کر دیا، اور عائشہ کو بھی نصیحت کی کہ وہ جنگ کے لیے نہ جائیں، اور کہا کہ اسلام میں عورتوں کے لیے جائز نہیں کہ وہ جہاد کریں، اور یہ بھی جائز نہیں کہ دین کی بنیاد عورتوں کے دم پر کھڑی کی جائے، ہمارا کام تو بس پردہ کرنا اور نگاہیں نیچی رکھنا ہے۔ پھر عائشہ، طلحہ، زبیر اور ان کے باقی ساتھیوں نے اپنا سفر جاری رکھا اور بصرہ پہنچ گئے۔ جب علی کو اس بات کی خبر ملی کہ طلحہ اور زبیر نے ان کی بیعت توڑ کر ان سے جنگ کرنے کے لیے عائشہ کے ساتھ بصرہ پہ قبضہ کر لیا ہے، تب علی بھی اپنی سینا لے کر مدینہ سے بصرہ کی طرف روانہ ہوا۔ اس موقع پر علی نے یہ خطبہ بھی دیا، طلحہ اور زبیر یہ دونوں ہی خلیفہ بننا چاہتے ہیں، بلکہ خدا کی قسم اگر وہ اپنے ارادوں میں کامیاب ہو جائیں تو پھر یہ ایک دوسرے کو ہی جان سے مار ڈالیں گے۔ اس کے بعد علی اور عائشہ دونوں کی ہی سینا بصرہ میں پہنچ کر ایک دوسرے کے سامنے آ گئی، اور پھر شروع ہوئی جنگ جمل۔ یہ جنگ 36 ہجری 656 عیسوی کو شروع ہوئی۔ اس جنگ میں علی کی فوج میں قریب 20,000 سپاہی تھے اور عائشہ کی فوج میں قریب 30,000 سپاہی۔ جمل کا عربی میں مطلب اونٹ ہوتا ہے، کیونکہ اس جنگ میں عائشہ ایک اونٹ پر سوار تھی، اس لیے اسے جنگ جمل یا بیٹل آف کیمل کہا گیا۔ اس جنگ کے بعد دونوں کے ہی سینا کے قریب 10 سے 15,000 مسلمان ہلال ہو جاتے ہیں، اور آخر میں علی یہ جنگ جیت جاتا ہے۔ پوائنٹ نمبر 3، طلحہ اور زبیر کا قتل۔ مروان، جو طلحہ کے ساتھ ایک ہی صف یعنی لائن میں تھا، اس نے طلحہ کو دیکھا جب یہ جنگ کرنے سے پیچھے ہٹ رہا تھا، کیونکہ اس کی سینا جنگ کے میدان میں ہار رہی تھی۔ مروان اور باقی سبھی بنو امیہ کے لوگ طلحہ کو عثمان کی موت کا ذمہ دار مانتے تھے، اس لیے مروان نے اس پر ایک تیر چلایا جو اس کے پیر پہ جا لگا، جس سے وہ زخمی ہو گیا۔ پھر مروان نے عثمان کے بیٹے سے کہا کہ میں نے تمہارے باپ کے ایک قاتل کو ختم کر دیا۔ زخمی ہونے کے بعد طلحہ نے اپنے غلام سے اسے شہر کی طرف لے جانے کو کہا۔ وہاں طلحہ کو بصرہ کے ایک گھر میں لے جایا گیا، جہاں بہت زیادہ خون بہنے کی وجہ سے طلحہ مر جاتا ہے۔ جب دونوں فوجیں ایک دوسرے کے سامنے آئیں، اس وقت علی نے زبیر کو رسول کی ایک حدیث یاد دلائی، جس میں رسول نے کہا تھا کہ ایک وقت تم علی کے خلاف جنگ کرو گے۔ یہ حدیث سننے کے بعد زبیر نے علی سے قسم کھا کر کہا کہ وہ اب کبھی بھی علی سے جنگ نہیں کرے گا، اور جا کر عائشہ سے کہا کہ وہ جنگ کرنے کا ارادہ چھوڑ رہا ہے۔ اس پر زبیر کے بیٹے عبداللہ بن زبیر نے کہا کہ تم ہی تو ہو جس نے ان دونوں لشکروں کو آمنے سامنے لا کر کھڑا کیا ہے، اور اب ان دونوں لشکروں نے جب اپنی تلواریں نکال لی ہیں
तो तुम अब अली की फौज से डरकर जंग छोड़कर भागना चाहते हो। अब्दुल्ला बिन जुबैर ने अपने बाप से कहा कि तुम अली से जंग ना करने की अपनी कसम को तोड़ दो और अब लड़ने के लिए तैयार हो जाओ। इस पर जुबैर ने अपनी कसम तोड़ने के कफ़ारे के तौर पर एक गुलाम को आज़ाद किया और फिर जंग के लिए दोबारा तैयार हो गया। मगर बाद में अली की सेना में से एक शख्स ने जब जुबैर को अकेला जंग से अलग जाते हुए पाया तब इसे भी कत्ल कर दिया गया और आखिर में अली ने जंग जीत ली और उस ऊँट को भी गिरा दिया जिस पे आयशा सवार थी। इस जंग में आयशा जख्मी हो गई थी और फिर इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। इसके बाद अली के कहने पर आयशा को इनके भाई मोहम्मद बिन अबू बकर के साथ बसरा से वापस मदीना की ओर रवाना किया गया। इस वाक़ये के बाद आयशा कहा करती थी कि काश मैं कभी उस जंग में शरीक ही ना हुई होती या मैं पहले ही वफात पा चुकी होती। इस जंग के बाद अली बसरा से कूफा की ओर रवाना हो जाता है और मदीना के बजाय अब नया दारुल खिलाफा यानी कैपिटल कूफा को बना देता है और साथ ही साथ मोहम्मद बिन अबू बकर को मिस्र का नया गवर्नर भी चुन लेता है। पॉइंट नंबर 4, सिफ़ीन की जंग। सीरिया में उस्मान की मौत के बाद लोगों ने अफसोस जाहिर किया क्योंकि यहाँ उस्मान के कुछ करीबी लोग थे और मुआविया भी सीरिया वालों को उस्मान की मौत का किस्सा सुनाकर उन्हें गमज़दा करता था ताकि वो अली और बागी जमात से उस्मान की मौत का बदला ले पाए या डायरेक्टली कहें तो अली को रास्ते से हटाकर खलीफा बन पाए। शामियों के पास उस्मान की खून आलूद मतलब खून से सनी कमीज़ लाई गई। जब उस्मान को कत्ल किया जा रहा था तब इसने इस कमीज़ को पहना हुआ था और उस्मान की बीवी नाइला की कटी हुई उंगली जो उस्मान को बचाते वक्त काट दी गई थी, मुआविया ने इसे मिंबर पर लटका दिया ताकि सीरिया के लोग इसे देखकर उस्मान की शहादत को याद करें। लोग उस्मान का कुर्ता और नाइला की कटी हुई उंगलियां देखकर रोते थे। लोगों ने कसम खाई कि वो अपनी बीवियों के करीब भी नहीं जाएंगे जब तक कि उस्मान की मौत का बदला ना ले लें। दूसरी तरफ अली उस्मान के चुने हुए तमाम गवर्नर को हटाकर अब नए गवर्नरों को मुकर्रर कर रहा था। इस पर सभी गवर्नरों ने अपनी जगह छोड़ दी सिवाय मुआविया बिन अबू सुफियान के, जिसको उस्मान ने सीरिया का गवर्नर बनाया हुआ था। इसने अली से कहा कि वो जब तक गवर्नरी से नहीं हटेगा जब तक कि अपने भाई उस्मान के कातिलों से बदला ना ले ले। इस पर अली ने मुआविया से कहा कि तुम वही हो जो ज़रूरत पड़ने पर उस्मान के किसी तरह काम नहीं आया था। मुआविया की ये शर्त थी कि तुम बस वो कातिल मेरे हवाले कर दो जो उस्मान को कत्ल करने की गर्ज से उसके घर में दाखिल हुआ था। मगर अली ने ऐसा नहीं किया क्योंकि मौका वारदात पर उस्मान के घर में सिर्फ उसकी बीवी नाइला ही मौजूद थी और वो नहीं पहचानती थी कि कौन लोग थे जो उस्मान को कत्ल कर रहे हैं सिवाय मोहम्मद बिन अबू बकर के। इस पर भी अली ने मोहम्मद बिन अबू बकर के खिलाफ कोई फैसला नहीं लिया क्योंकि शरिया के हिसाब से 4 लोगों की गवाही होना ज़रूरी है। और वैसे भी दूसरे खलीफा उमर के कत्ल के बाद जब इनके बेटे उबैदुल्ला बिन उमर ने अपने बाप का बदला अबू लुलू फिरोज के बेगुनाह रिश्तेदारों से लिया था, जिसमें से उसकी बेटी भी शामिल थी जो मुसलमान थी, तब इस कत्ल पर जिस तरह उबैदुल्ला बिन उमर को कोई सज़ा नहीं दी गई थी उसी तरह मोहम्मद बिन अबू बकर पर भी कोई ख़ास तवज्जो नहीं दी गई। इसीलिए मुआविया उस्मान के खून का जिम्मेदार अली को मानता था और बार बार कहता था कि उस्मान के कातिलों को मेरे हवाले करके तुम अपनी बेगुनाही साबित कर दो। मगर अली ने ऐसा कुछ नहीं किया क्योंकि बागियों ने अली को सपोर्ट करके इसे खलीफा बना दिया था और अब बागी लोग अली की फ़ौज में भी शामिल थे। इसलिए अली भी उनसे बदला लेने की कोशिश नहीं करता था, वरना जिस तरह उन्होंने उसे खलीफा बनाया था उस तरह वो उसे हटा भी सकते थे। इस पर अली के ऊपर यह भी इल्ज़ाम लगाया गया कि अब वो सारे काम सिर्फ बागियों को खुश करने के लिए ही कर रहा है, जैसे उनकी मर्जी के गवर्नर मुकर्रर करना और अब राजधानी को मदीना से बदलकर कूफा की तरफ करना, जबकि ये वही कूफा के लोग थे जिन्होंने मिलकर उस्मान को कत्ल किया था। बहरहाल अली ने उस्मान की मौत का बदला किसी से नहीं लिया और मुआविया से कहा कि अब तुम भी बाकी लोगों की तरह मेरी बैत कर लो और सीरिया की गवर्नरी छोड़ दो। मुआविया राजी न हुआ और जंग के लिए अली को उकसाने लगा। इस पर अली अपनी सेना लेकर जंग के लिए सीरिया की ओर रवाना हुआ और मुआविया भी अली से जंग करने के लिए निकल गया। इन दोनों फौजों की मुलाकात सिफ़ीन नामी मुकाम पर हुई और फिर शुरू हुई 37 हिजरी 658 ईस्वी को जंगे सिफ़ीन। ये इस्लामी जंगों में से एक सबसे बड़ी जंग थी जिसमें से 80,000 लोग अली की सेना में और तकरीबन 1,20,000 लोग मुआविया की सेना में थे। या कुछ रिवायतों के मुताबिक दोनों की सेना में कुल 2.5 लाख से भी ज़्यादा लोग थे, जिस जंग के बाद करीब कुल 70,000 लोग मारे गए थे। इस जंग में मुआविया की फ़ौज अली से जंग हारने लगी और आखिर में मुआविया के कहने पर मुआविया की तरफ से लोगों ने कुरान को नेज़ों पर बुलंद कर दिया और मैदान की तरफ आ गए ताकि जंग रुक जाए और अब फैसला जंग से ना होकर बातचीत के जरिए हो। ये देखकर अली की सेना ने भी जंग रोक दी। पॉइंट नंबर 5, नहरवान की जंग। बाद में मशवरा किया गया कि इस तरह जंग सिफ़ीन से भारी नुकसान हो रहा है। इन्होंने डिसीजन लिया कि इनकी तरफ से एक शख्स सीरिया का नुमाइंदा बन जाए
اور دوسرا عراق کا، اور پھر ایک ساتھ مل کر جو بھی یہ دونوں فیصلہ لیں گے اس سے سبھی لوگ راضی ہو جائیں گے۔ اس طرح سے ڈیسیزن لینے والوں کو ثالثہ کہا جاتا ہے۔ پھر علی کی طرف سے ثالثہ موسیٰ اشری اور معاویہ کی طرف سے ثالثہ عمر بن عاص کو چنا گیا۔ عمر بن عاص، اس کے بارے میں ابھی آگے ہم ویڈیو میں اور جانیں گے۔ سارا فیصلہ ان دونوں کو کرنے کی اجازت دے کر علی اور معاویہ دونوں جنگ چھوڑ کر واپس جا چکے تھے۔ جیسے ہی علی واپس دارالخلافہ کوفہ کی طرف روانہ ہوا، اس وقت علی کی ہی فوج میں سے 12,000 لوگوں نے دونوں ثالثہ یعنی موسیٰ اشری اور عمر بن عاص سے فیصلہ کرانے کی مخالفت کی اور پھر علی کی فوج سے الگ ہو گئے۔ ان 12,000 لوگوں کو خوارجی کہا گیا۔ ان کا عقیدہ تھا کہ قرآن نے واضح طور پر کہا کہ ثالثہ کا فیصلہ صرف اللہ کے حق میں ہے، نہ کہ کسی بندے کے حق میں، بلکہ قرآن تو یہ تعلیم دیتا ہے کہ اس وقت تک لڑو جب تک کہ وہ توبہ نہ کر لیں۔ انہی قرآن کی آیتوں پر عمل کرتے ہوئے خوارجی جماعت نے جنگ کے بجائے فیصلہ کرانے کو کفر کہا اور اس طرح سے فیصلہ کرنے والوں کو واجب القتل، اور اس بنا پر یہ علی اور معاویہ دونوں کو ہی کافر کہنے لگے۔ ان خوارجیوں کا یہ بھی عقیدہ تھا کہ پہلی خلافت صرف علی کے حق میں تھی، مگر ابو بکر، عمر اور عثمان نے ان سے ناحق خلافت چھین لی تھی، اور ایک ان کا یہ بھی عقیدہ تھا کہ عثمان کا قتل اس کے غلط کاموں کی بنا پر ہوا ہے، جو کہ جائز تھا۔ اب ان کا عقیدہ یہ بھی ہو گیا کہ اس دور میں معاویہ امت میں فتنہ یعنی جھگڑا اور فساد بڑھا رہا ہے، اور علی نے بھی قرآن کے خلاف فیصلہ کیا ہے اور باغی جماعت کے مشورے پر ہی فیصلے کر رہے ہیں۔ اس لیے خوارجیوں نے معاویہ اور علی دونوں کے ہی خلاف جہاد کرنا شروع کر دیا۔ وہیں دوسری طرف دونوں ثالثہ نے فیصلہ کرا کہ علی اور معاویہ دونوں کو ہی خلافت سے ہٹا دینا چاہیے تاکہ لوگ فتنے میں نہ پڑیں، اور ان کی جگہ کسی اور کو خلیفہ مقرر کر دینا چاہیے جس کی خلافت سے سب کے سب راضی ہوں۔ پھر دونوں ثالثہ نے نتیجے دیے، جس میں سے سب سے پہلے موسیٰ اشری کو، جو کہ علی کی طرف سے تھے، انہوں نے کہا کہ میں علی کو خلافت سے ہٹا دیتا ہوں۔ جب عمر بن عاص کی باری آئی تب اس نے دغا بازی کی اور کہہ دیا کہ کیونکہ موسیٰ اشری نے علی کو خلافت سے ہٹا دیا ہے تو اب میں معاویہ کو مسلمانوں کو نیا خلیفہ مقرر کرتا ہوں۔ اس فیصلے کے بعد معاویہ نے خود کو خلیفہ مقرر کر دیا اور شامیوں نے بھی معاویہ کو خلیفہ تسلیم کر لیا۔ اس موقع پر علی معاویہ سے جنگ کرنے کے لیے دوبارہ تیار ہوا، مگر خبر ملی کہ خوارجی جماعت نے علی کے خلاف جہاد شروع کر دیا، اس لیے علی بھی فوج لے کر خوارجیوں سے لڑنے چلا گیا، اور پھر شروع ہوئی 38 ہجری 658 عیسوی کو جنگ نہروان۔ اس جنگ میں کافی تعداد میں علی نے خوارجیوں کو قتل کر دیا اور انہیں اس جنگ میں ہرا دیا۔ پوائنٹ نمبر 6، ڈیتھ آف محمد بن ابو بکر۔ موسیٰ اشری اور عمر بن عاص کے فیصلے کے بعد معاویہ اپنی مرضی سے خلیفہ بن گیا تھا، جس میں عمر بن عاص نے معاویہ کا ساتھ دیا تھا۔ اصل میں عمر بن عاص یہ وہ شخص تھا جو دوسرے خلیفہ عمر کے زمانے میں ایجپٹ کا گورنر تھا، اور سب اس کی گورنری سے خوش بھی تھے، مگر تیسرے خلیفہ عثمان نے اسے گورنری سے ہٹا کر اپنے بھائی عبداللہ بن سعد کو گورنر بنا دیا تھا۔ پھر عثمان کی موت کی خبر ملنے پر عمر بن عاص معاویہ کے لشکر میں شریک ہو گیا تھا اور کہا کہ میں تمہارے ساتھ مل کر علی سے لڑوں گا اور اس کے بدلے میں تم مجھے بس مصر کا گورنر بنا دینا جیسا کہ میں پہلے تھا۔ اسی کے ساتھ وعدے کے مطابق معاویہ نے عمر بن عاص کو مصر کا گورنر بننے کے لیے سینکوں کے ساتھ روانہ کرا۔ اس موقع پر محمد بن ابو بکر وہاں کا گورنر تھا اور یہ بھی ہزاروں کی سینہ لے کر جنگ کرنے کے لیے نکل گیا۔ اس پر عمر بن عاص کے کہنے پر ابن خدیج نامی شخص اور اس کی سینہ نے لوگوں کو مارنا شروع کرا۔ تب محمد بن ابو بکر کی فوج اسے اکیلا چھوڑ کر میدان میں سے بھاگ گئی اور اس کے ساتھ صرف کچھ ہی ساتھی باقی رہ گئے۔ جب محمد بن ابو بکر نے عمر بن عاص کو سامنے سے آتے دیکھا تب یہ بھی میدان چھوڑ کر بھاگنے لگا اور شہر کے مکان میں جان بچانے کے لیے چھپ گیا۔ بعد میں ابن خدیج نے اسے ڈھونڈ نکالا۔ محمد بن ابو بکر بہت پیاسا تھا، وہ کہنے لگا مجھے پانی دے دو۔ اس پر ابن خدیج نے کہا اللہ مجھے ایک قطرہ پانی نہ پلائے اگر میں تجھے پانی دوں۔ تم نے عثمان کو پانی پینے سے روک دیا تھا اور تم نے پھر عثمان کو روزے کی حالت میں شہید کر دیا تھا، میں اب تجھے عثمان کے بدلے میں قتل کروں گا۔ محمد بن ابو بکر نے جواب دیا کہ تیرا عثمان سے کیا تعلق، عثمان نے تو ظلم پر عمل کیا اور قرآن کے حکم کو اپنے پیچھے رکھ کر خود اس کے آگے بڑھ گیا تھا، ہم نے تو بس عثمان کو اس کے جرم کی سزا دی تھی اور اسے قتل کر دیا تھا۔ اس پر ابن خدیج کو غصہ آ گیا اور اس نے آگے بڑھ کر محمد بن ابو بکر کو قتل کر دیا اور اسے مارنے کے بعد گدھے کی کھال میں لپیٹ کر سل دیا اور پھر اس میں آگ لگا دی۔ جب اس بات کی خبر عائشہ کو ملی کہ ان کے بھائی محمد بن ابو بکر کو قتل کر دیا گیا ہے تو یہ معاویہ، عمر بن عاص اور قاتل ابن خدیج پر لعنت کرنے لگی۔
इस वाक़ये में आयशा का करैक्टर बिल्कुल ही कंफ्यूजिंग है, क्योंकि खुद आयशा उस्मान को कत्ल करने के लिए कहा करती थी, मगर उस्मान की मौत के बाद उसे मासूम का दर्जा दिया और फिर अली के खिलाफ जिहाद करने लगी। और फिर जंग के बाद कहा कि काश मैंने कभी अली से जंग ही ना की होती। और उसी तरह ये मोहम्मद बिन अबू बकर पर भी लानत किया करती थी, क्योंकि वो उस्मान का कातिल था और अली का साथ दे रहा था। मगर उसकी मौत के बाद आयशा ने मुआविया पर लानत करना शुरू कर दिया। पॉइंट नंबर 7, अली का कत्ल। खैर, इसके बाद खुर्जियों ने इस फितने फसाद से मुसलमानों को बचाने के लिए और साथ ही साथ जंग नहरवान की हार का बदला लेने के लिए तीनों हुक्मरानों यानी खलीफा अली, मुआविया और गवर्नर अमर बिन आस को कत्ल करने का फैसला किया, जिसमें से अली को कत्ल करने के इरादे से अब्दुल रहमान इब्न मुलजिम, मुआविया को कत्ल करने के लिए बकर बिन अब्दुल्ला और अमर बिन आस को कत्ल करने के लिए अमर बिन बकर, ये तीनों ख्वारजियों में से चुने गए। और रमज़ान के महीने में एक साथ ही ये तीनों हुक्मरानों को कत्ल करने के इरादे से निकल जाते हैं। अमर बिन आस उन दिनों बीमार था, इसलिए वो मस्जिद में नमाज के लिए अपनी जगह किसी और को भेज देता है और कातिल गलती से अमर बिन आस की जगह किसी और शख्स को कत्ल कर देता है। उसी तरह मुआविया पर भी हमला किया गया, जिससे उसे चोट लगी, मगर उसे छोटा सा जख्म होता है और फिर उसकी जान बच जाती है। और इब्ने मुलजिम जो अली को कत्ल करने के इरादे से निकलता है, ये अली पर उस वक्त अचानक से वार कर देता है जिस वक्त अली कूफा की मस्जिद में फजर की नमाज पढ़ा रहा था और सजदे की हालत में था। इब्ने मुलजिम इस पर खून आलूद तलवार से इसके सर पर वार करता है और इस वार के कुछ दिनों बाद अली की मौत 40 हिजरी 661 ईस्वी में हो जाती है। तो ये थी मुसलमानों की आपसी जंग, जिसमें मोहम्मद साहब के सगे रिश्तेदारों और वफादार साथी आपस में ही हुकूमत पाने के लिए एक दूसरे की जान ले रहे हैं। इनकी हिस्ट्री पढ़कर साफ जाहिर होता है कि इनके बीच कभी सुलह मशवरा, आपसी मेल मिलाप था ही नहीं। इन्हें बस खिलाफत पानी थी। इस जंग में फर्क नहीं पड़ता कि आप किसकी फौज में हो या न्यूट्रल हो, आप इनके बीच कभी चैन से नहीं रह सकते। अली की खिलाफत एक लौती ऐसी खिलाफत थी जो इतने फितने फसाद के दौर में हुई थी। यही वजह बनी कि सिर्फ अली के दौर में मुस्लिम हुकूमत दूसरे मुल्कों पर भी जिहाद करने में नाकाम हुई। हालांकि रसूल की टीचिंग सिर्फ गैर मुसलमानों से लड़ने के लिए है, जब तक कि वो कलमा ना पढ़ लें। उल्टा रसूल ने तो उन मुसलमानों को जो आपस में लड़ते हैं उन्हें जहन्नम की बशारत दी थी। रसूल ने कहा, जब दो मुसलमान अपनी अपनी तलवारें लेकर भिड़ जाएं तो कातिल और मकतूल दोनों जहन्नमी हैं। मैंने कहा, या रसूल अल्लाह, कातिल तो ज़रूर जहन्नमी होना चाहिए, मकतूल क्यों? फरमाया, वो भी अपने साथी को मार डालने की हिर्स रखता था, मौका पाता तो उसे ज़रूर कत्ल कर देता, तो दिल से अज़्म करने पर वो जहन्नमी हुआ। तो इस तरह से देखा जाए तो ये सारे सहाबा जन्नती नहीं बल्कि जहन्नमी हुए। इन हदीसों को वो सहाबा भी जानते थे, लेकिन फिर भी वो जहन्नमी क्यों बने? क्योंकि वो आपकी तरह अकीदे के अंधे इंसान नहीं थे। वो जानते थे कि रसूल सच में कोई खुदा के भेजे रसूल नहीं थे। उन लोगों ने बस इस रसूल का इस्तेमाल किया था खिलाफत पाने के लिए, और उसके लिए इन लोगों ने जंगें भी की और उसके बुरे नतीजे भी झेले। तो अपनी अकीदत की पट्टी उतारिए और मज़हब और इंसानियत के फ़र्क को महसूस कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में इसके आगे का इतिहास लेकर। तब तक के लिए सुरक्षित रहें और अपना और अपनों का ख्याल रखें। जय हिंद, साइंस हाफिज़।